Subscribe to Mufti Akmal Mujahid online and press the bell icon for more videos. आज 8 शाबान दूसरा जुम्मतुल मुबारक। आज ये 3 काम जरूर कर लेना। शब बरात से पहले पहले मालामाल हो जाओगे। रिज़्क दरवाजा तोड़ कर आएगा, बेशक अज़माल हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 8 शाबान दूसरा जुम्मतुल मुबारक के दिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर का बच्चा बच्चा शब बरात से पहले अरबपति बन जाएगा। आज जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। उस घर से तमाम परेशानियां और तमाम तंगदस्तियां दूर हो जाएगी और तमाम हाजात पूरी हो जाएगी। आज 8 शाबान दूसरा जुम्मतुल मुबारक। आज ये 3 काम जरूर कर लेना। शब बरात से पहले पहले मालामाल हो जाओगे। रिज़्क दरवाज़ा तोड़ कर आएगा, बेशक अज़माल हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 8 शाबान दूसरा जुम्मतुल मुबारक के दिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर का बच्चा बच्चा शब बरात से पहले अरबपति बन जाएगा। आज जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। इस घर से तमाम परेशानियां और तमाम तंगदस्तियां दूर हो जाएंगी और तमाम हाजात पूरी हो जाएंगी। माह शाबान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। माह शाबान इस्लामी साल का 8वां महीना है और माह शाबान के दूसरे जुम्मा के दिन जो शख्स ये 3 काम कर लेता है, 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ लेता है, वो अल्लाह के ख़जानों से झोलियाँ भर लेता है। एक वक्त वो होता है कि जब इंसान अपनी मुश्किल वक्त में, परेशानी में, तंगदस्ती में, मजबूरी में, बीमारी में मकरूज़ होकर अल्लाह के सामने हाथ फैलाता है, अल्लाह के सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है कि किसी तरह मेरी हाजत पूरी हो जाए। लेकिन शाबान का वो मुबारक महीना आ चुका है जिसमें हर हाजत पूरी हो जाती है, क्योंकि शाबान रब के हबीब का महीना है। इस महीने के दूसरे जुम्मा के दिन ये 3 काम करना बहुत ज़रूरी है। ये ना हो कि रब के हबीब के महीने में हमारी गलती, कोताही, गुनाहों की पकड़ की वजह से इन 3 कबूलियत की घड़ियों से हम महरूम हो जाएं। वो लोग जो बेबस हो चुके हैं, मजबूर हो चुके हैं, वजीफ़ा पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके हैं, लोगों के ताने सुन सुन कर थक चुके हैं, बहन भाई रिश्तेदार आपकी गुर्बत का तमाशा बनाते हैं। आज ये 3 काम कर लो। इस महीने अल्लाह करीम आपकी नस्लों को आबाद फरमा देगा, क्योंकि ये मौका साल में सिर्फ एक बार मिलता है। अगर आपने इस मौके को ज़ाय कर दिया तो फिर अगले साल शाबान के दूसरे जुम्मा का इंतज़ार करना पड़ेगा कि कब 8 शाबान आए और हम अल्लाह करीम से ये वजीफ़ा पढ़ कर मांगे। तो वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आए नाजरीन, आज इस अमल की तरफ चलते हैं। अब जान लेते हैं कि आपने ये अमल करना किस तरीके से है। अमल को ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा फरमाएं कि लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। तो अब अमल क्या है कि आज 8 शाबान जुम्मा का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3 बार दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या दरूद इब्राहीम पढ़ लें। तो आपने 3 बार दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग होता है, हर बंदे की हाजत अलग होती है। कोई रिज़्क के लिए परेशान है, किसी को रोज़गार नहीं मिल रहा, रोज़गार के लिए परेशान है, कोई तंग दस्त है, तंग दस्ती में घिरा हुआ है, कोई मकरूज़ है, कर्ज़ में घिरा हुआ है, कोई बे औलाद है, साहिब औलाद होना चाहता है, किसी का कारोबार चलते चलते रुक गया। आज अगर आपका कोई भी मकसद है, कोई भी हाजत है, इस ख़ास अमल, इस ख़ास वजीफ़े को पढ़ो, बेहतरीन रिज़्क के असबाब पैदा हो जाएंगे। अपने ख़ास मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। तऊज़ तस्मिया पढ़ने से तमाम शैतानी असरात ख़त्म हो जाते हैं और जिस काम के शुरू में तऊज़ और तस्मिया पढ़ लिया जाए उसमें खैर होती है, उसमें बरकत होती है, इसमें सलामती होती है। जब आपने अपने मकसद की नियत कर ली, तऊज़ और तस्मिया पढ़ लिया, तो अब 8 शाबान दूसरे जुम्मा के दिन पहले नंबर पर जो काम आपने करना है, जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है, वो वजीफ़ा इस्तिग़फ़ार का वजीफ़ा है। रब्बे करीम के सामने हाथ उठाकर निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ अपने तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, क्योंकि जब तक आप रब के हजूर तौबा नहीं करेंगे तो अमल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम तस्बीहात तो पढ़ लेते हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ तो पढ़ लेते हैं, लेकिन अपने गुनाहों की तौबा नहीं करते, जिसकी वजह से वज़ाइफ ज़ाय हो जाते हैं जिसकी वजह से वज़ाइफ ज़ाय हो जाते हैं। हम इंसान हैं,
جانے انجانے میں کوئی نہ کوئی ہم سے ایسے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم اللہ کی پکڑ میں آ جاتے ہیں۔ اس پرفتن دور میں کوشش کیا کریں کہ روزانہ استغفار پڑھیں۔ جتنا زیادہ استغفار پڑھیں گے اللہ پاک آپ کے اتنے ہی زیادہ قریب ہوتے چلے جائیں گے۔ استغفار کرتے رہا کریں، رب بڑا رحمان ہے، بڑا کریم ہے، وہ آپ کے تمام گناہوں کو بخش دے گا۔ استغفار آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے اور کون سا پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ استغفار آپ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے اور کون سا پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ دو بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ ہاتھوں کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے اس کو صرف اور صرف 313 بار پڑھنا ہے۔ جب پہلے نمبر پر آپ استغفار پڑھ لیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو 313 بار پڑھ لیں، تو اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا کلمہ پڑھنا ہے، کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ بھی ایک خاص اسم اعظم ہے جو رب کریم کی ایک ایسی صفت ہے جس کو پڑھتے ساتھ ہی بندے راستے کھل جاتے ہیں، بند راستے کھل جاتے ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں، مشکلات ہٹ جاتی ہیں، پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب کا مطلب کیا ہے؟ غیب سے اسباب پیدا کرنے والی ذات، غیب سے راستہ بنانے والی ذات، غیب سے مدد بھیجنے والی ذات۔ اگر آپ غیبی فرشتوں کی مدد چاہتے ہیں تو آپ نے دوسرے نمبر پر یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ جب کوئی بندہ یا مسبب الاسباب پڑھتا ہے تو رب کی ذات اپنے نام یا مسبب الاسباب کے طفیل اتنے راستے بناتی ہے کہ بگڑے کام سنور جاتے ہیں۔ پھر آپ جس طرف قدم بڑھاتے ہیں کامیابیاں مقدر ہو جاتی ہیں۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ سونا ہو جاتی ہے۔ جو ساری عمر نہ مل سکا آج یا مسبب الاسباب پڑھتے ہی مل جائے گا۔ آج تک تو آپ نے صرف سنا ہوگا کہ رب کی ذات جب دینے پر آتی ہے تو چھت پاڑ کر دیتی ہے۔ اگر آپ کو کسی مقصد میں کامیابی نہیں مل رہی تو آپ اپنی تمام مشکلات پریشانیوں سے نکلنے کے لیے یا مسبب الاسباب کو پڑھ کر دیکھیں۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا مسبب الاسباب ایک بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب دو بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ یا مسبب الاسباب کو اپنے ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے اس کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ توجہ سے پڑھیے گا، دھیان سے پڑھیے گا، سکون سے بیٹھ کر پڑھیے گا، ادھر ادھر نظر مت دہرائیے گا۔ آپ کی نظریں پورا دھیان، آپ کی توجہ وہ وظیفے کی طرف ہی مرکوز ہونی چاہیے۔ جب آپ 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھ لیں تو اس کے بعد فوری طور پر تیسرے نمبر پر جو کام آپ نے کرنا ہے، وہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے۔ وہ وظیفہ سورۃ کوثر کا خاص وظیفہ ہے۔ آپ نے سورۃ کوثر کو اس محبت کے ساتھ پڑھنا ہے، اس یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے کہ جب جب آپ کی زبان سے سورۃ کوثر نکل رہی ہو آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آپ نے سورۃ کوثر کو صرف 7 بار پڑھنا ہے اور فرشتے آسمان سے زمین پر رحمتیں برکتیں لے کر آ جائیں گے۔ اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ میری دعائیں قبول نہیں ہوتی، میری حاجات پوری نہیں ہوتی، مجھے وظائف کا فائدہ نہیں ہوتا، تو آج صرف 7 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھ کر دیکھ لیں۔ اس خاص وظیفے کو ایک بار پڑھ کر دیکھ لو، پھر مجھے بتاؤ فائدہ ملا یا نہیں۔ اگر آپ ان خاص اعمال کو پڑھتے وقت اپنی کوئی 7 حاجات کو لے کر بیٹھو گے، اللہ رب العزت آپ کی 7 ناممکن حاجات کو ممکن بنا دے گا۔ جب آپ یہ 3 کام کر لیں، یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں، تو فوری طور پر آپ نے 3 بار درود پاک لازمی پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ اب آپ نے آخر میں دعا مانگنی ہے، دعا صحیح طریقے سے مانگنی ہے۔ آپ دعا مانگنے کے اندر جلد بازی کر جاتے ہیں، جلد بازی کرنے کا نقصان ہمیں ہی ملتا ہے۔ کوشش کریں کہ جلد بازی نہ کریں۔ دعا کا جو طریقہ میں بتانے لگا ہوں اس طریقے سے دعا کریں۔ آپ نے دعا اس طریقے سے کرنی ہے کہ اے میرے مولا، میرے ان تمام گناہوں کو معاف فرما دے جو میری دعاؤں کی قبولیت کے درمیان آ جاتے ہیں۔ اے میرے مولا، میرے تمام ان گناہوں کو معاف فرما دے جس کی وجہ سے میں نماز نہیں پڑھ پاتا۔ اس طریقے سے دعا کریں کہ گویا اللہ پاک آپ سے بات کر رہے ہیں، پھر آپ اللہ پاک کو دیکھ رہے ہیں۔ دعا ہمیشہ لمبی کیا کریں، اپنے تمام دکھ درد تکلیف پریشانیاں اپنے رب کو بتا دیں۔ ضروری نہیں کہ ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، سجدے میں چلے جائیں، سجدے میں دعا کریں، دیکھیں کتنی جلدی آپ کا کام بنتا ہے۔
وہ رب تو دینے کو تیار بیٹھا ہے، رب تو چاہتا ہے کہ اے انسان میرے گھر میں آ کر عبادت کر، توبہ استغفار کر، پھر جو مانگے گا تجھے دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے پاس آنا پڑے گا، مجھے بنانا پڑے گا، پھر تو جو مانگے گا میں تجھے عطا کر دوں گا۔ دعا ہے رب کعبہ میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر میں لکھ دے۔ ناظرین اپنے رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ جزاک اللہ۔ Subscribe to Mufti Akmal Mujahid. online and press the bell icon for more video.